सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना। सोच समझ के जवाब है चुनना, जगमग तारे जगमग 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 तारे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारी प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक मरतबा फिर हम अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम के साथ आपकी बारगाह में हाजिर हैं। हमारे प्यारे प्यारे प्रोग्राम का नाम है जगमग तारे। जी हाँ, हमारे प्यारे प्यारे प्रोग्राम का नाम है जगमग तारे। मदनी चैनल के नाजरीन, जगमग तारे प्रोग्राम में क्या होता है, सबसे पहले हम बड़ी ही इंटरेस्टिंग कहानी सुनते हैं। आज की कहानी भी बड़ी ही जबरदस्त कहानी है, बड़ी प्यारी कहानी है और उस कहानी से बड़े अच्छे अच्छे मदनी फूल मिलते हैं। हमें सीखने के लिए बड़ी अच्छी अच्छी बातें मिलती हैं। कुछ सवालात होते हैं, प्यारी बच्चियां जवाबात देती हैं, अच्छी अच्छी बातें होती हैं, दुआ का सेगमेंट होता है। आपसे गुजारिश करेंगे मदनी चैनल के नाज़रीन कि आप हमारे साथ अव्वल से लेकर आखिर तक रहिए और हमारा ये प्रोग्राम मुकम्मल देखने की नीयत कीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इल्म दीन का ढेरों खजाना हमारे हाथ आएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं आज हमारे साथ कौन सी बच्चियां आई हैं हमारे इस प्रोग्राम में। तो चलिए टीम ए की तरफ हम बढ़ेंगे कि कुछ तारुफ ले लेते हैं। जी, आपका नाम क्या है? मानूर। मानूर, माशा अल्लाह। मानूर बाजी आई हैं हमारे साथ, मरहबा कहते हैं मानूर बाजी को हम। क्या बात है आपकी। आपका नाम क्या है? आयशा। आयशा, माशा अल्लाह। आयशा बाजी भी हमारे साथ हैं जी, मरहबा कहते हैं आयशा बाजी आपको। क्या बात है आपकी। जी, आपका नाम क्या है? मिदहद। मिदहत, माशा अल्लाह। मिदहत बाजी भी हमारे साथ हैं, बहुत शुक्रिया आपका मिदहत बाजी। चलिए जी, आपका नाम क्या है? फबिहा। फबीहा, माशा अल्लाह। फबीहा बाजी भी हमारे साथ हैं जी, मरहबा कहते हैं आपको। अल्लाह ताला सबको बरकत अता फरमाए। मदनी चैनल के नाज़रीन, हम पहले सेगमेंट की तरफ बढ़े इससे पहले हम एक बड़ी ही प्यारी दुरूद पाक की एक फजीलत सुनते हैं। आइए दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा। प्यारी बच्चियों, कितनी मरतबा? एक मर्तबा। एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सुभान अल्लाह। जी हाँ, जो एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। और आगे फरमाया, जो मुझ पर 10 मर्तबा दुरूद पाक पढ़े। प्यारी बच्चों, कितनी मर्तबा? 10 मर्तबा। 10 मर्तबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह। और फरमाया कि जो मुझ पर 100 मर्तबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है कि ये निफाक और जहन्नम की आग से आजाद है। सुभान अल्लाह। अल्लाह, क्या प्यारी फजीलत है। और बस नहीं है, फरमाया कि और उसे क़यामत के दिन अल्लाह पाक शहीदों के साथ रखेगा। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, कितनी प्यारी फजीलत है कि एक मर्तबा अगर कोई दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। और अगर कोई 10 मर्तबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। और जो खुश नसीब 100 मर्तबा प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजते हैं, अल्लाह पाक उनकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है कि ये निफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है और उसे अल्लाह तबारक व तआला क़यामत वाले दिन शहीदों के साथ रखेगा। मदनी चैनल के नाज़रीन, देखिए, दुनिया से तो हमने जाना ही जाना है और कामयाबी क्या है? असल कामयाबी यह है कि बंदा जन्नत में दाखिल हो जाए, ईमान के साथ, सलामती के साथ दुनिया से जाए और जन्नत में दाखिला मिल जाए।
تو کیوں نہ ہم زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں. تو زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں گے, کل قیامت والے دن اللہ پاک ہمیں شہیدوں کے ساتھ رکھے گا, اور شہیدوں کا مقام تو جنت کا مقام ہے. جتنا ہو سکے مدنی چینل کے ناظرین اپنی مصروف زندگی سے وقت نکالیے اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی پیاری پیاری بچیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اب ہم بڑھیں گے اپنے پہلے سیگمنٹ کی طرف, اور ہمارے پہلے سیگمنٹ کا نام ہے, جی ہاں, ہمارے پہلے سیگمنٹ کا نام ہے کہانی. جگمگ تارے جگمگ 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 تارے جگمگ تارے. پیاری پیاری بچیوں, آج ہم جو کہانی سنیں گے وہ کہانی ہے ایک جنگل کی. کس کی؟ ایک جنگل جنگل کی, جی ہاں. اور جنگل میں ایک نیک شخص رہا کرتا تھا. ایک نیک شخص رہا کرتا تھا. پیاری بچیوں, اس کے ساتھ کیا ہوا انشاءاللہ ہم کہانی میں سنیں گے, ہمیں پتہ چلے گا کہ ان کے ساتھ, اس نیک شخص کے ساتھ کیا ہوا. تو چلیں شروع کریں کہانی. جی چلیے پیاری بچیوں کہانی شروع کرتے ہیں. پیاری بچیوں, ایک دفعہ کی بات ہے, ایک جنگل میں کافی لوگ اپنی فیملی کے ساتھ رہا کرتے تھے. اپنی فیملی کے ساتھ رہا کرتے تھے. ان میں سے ایک نیک شخص بھی اپنی فیملی کے ساتھ رہتا تھا. ایک نیک شخص اپنی فیملی کے ساتھ رہتا تھا. کہاں رہتا تھا پیاری بچیوں؟ جنگل میں. کہاں؟ جنگل میں. ہاں جنگل میں. پیاری بچیوں, اس نیک شخص کے پاس ایک مرغا تھا. کیا تھا؟ ایک مرغا تھا, اور ایک گدھا اور ایک کتا تھا. یعنی 3 چیزیں, مرغا, گدھا اور کتا. اچھا پیاری بچیوں, مرغا کیا کرتا؟ صبح سویرے اس نیک شخص کو نماز کے لیے اٹھاتا تھا, نماز کے لیے جگاتا تھا. وہ اذان دیتا, بانگ دیتا, تو اس سے نیک شخص کیا کرتا؟ نماز کے لیے اٹھ جایا کرتا تھا. اور گدھا پانی اور دوسرے سامان وغیرہ لانے کے لیے کام آتا تھا. کتا جو تھا پیاری بچیوں, اس کے گھر کی, اس کے سامان کی حفاظت پر مامور تھا, حفاظت کیا کرتا تھا. ہوتا یہ ہے کہ ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ ایک لومڑی آتی ہے اور اس نیک شخص کے مرغے کو کھا جاتی ہے. کیا کرتی ہے؟ مرغے کو کھا جاتی ہے. کھا جاتی ہے. اب وہ جو نیک شخص تھا پیاری بچیوں, وہ نیک شخص کیا کرتا ہے کہ اس میں بھی میرے لیے بہتری ہوگی. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آزمائش ہے, تو کہا کہ اس میں بھی میرے لیے بہتری ہوگی. کیا ہوگی؟ بہتری ہوگی. جی ہاں, یعنی کہ وہ جو نیک شخص ہوتا ہے وہ اللہ کی رضا پر راضی رہتا ہے, اللہ کی رضا پر راضی رہتا ہے اور صبر کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ صبر کرتا ہے. لیکن پیاری بچیوں, اس کے گھر کے جو ہوتے ہیں نا, افراد ہوتے ہیں, اس کی فیملی ممبرز, ان کو پتا چلتا ہے کہ ایک لومڑی آئی اور انہوں نے, اس لومڑی نے مرغے کو کھا لیا. وہ کہتے ہیں ہمارا تو بہت نقصان ہوا ہے. کیا ہوا ہے؟ نقصان ہوا ہے. لیکن وہ نیک شخص جو ہے وہ کیا کرتا ہے؟ صبر کرتا ہے. کیا کرتا ہے پیاری بچیوں؟ جی ہاں, صبر کرتا ہے. اچھا وقت گزرتا ہے, کچھ دن اور گزرتے ہیں, کچھ دن اور گزرتے ہیں. ہوتا یہ ہے پیاری بچیوں کہ ایک بھیڑیا آتا ہے اور اس کے گدھے کو بھی مار دیتا ہے. وہ گدھا تو پانی لانے کے لیے اور دیگر سامان لانے کے لیے تھا, اب وہ گدھا بھی مر جاتا ہے. اب ہوتا یہ ہے پیاری بچیوں کہ جیسے ہی اس نیک شخص کو پتا چلتا ہے, وہ اس بات پر پھر کہتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے, اور اس میں بھی میرے لیے بہتری ہوگی, اس میں بھی میرے لیے بہتری ہوگی. جی ہاں, اللہ تعالیٰ کا وہ شکر ادا کرتا ہے. مدنی چینل کے ناظرین, کیا صبر ہے. 3 چیزیں ہیں, ایک گئی دوسری بھی گئی, اور اس بات پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کیا جا رہا ہے, اس آزمائش پر بھی صبر کیا جا رہا ہے. لیکن پیاری بچیوں, ہوتا یہ ہے کہ جب گھر والوں کو پتا چلتا ہے تو وہ بہت پریشان ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ بہت پریشان ہوتے ہیں. ہاں, بہت پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارا تو بہت بڑا نقصان ہو گیا ہے, ہمارا تو بہت بڑا نقصان ہو گیا ہے. لیکن مدنی چینل کے ناظرین, پیاری پیاری بچیوں, وہ نیک شخص ہیں کہ اپنی زبان پر ناشکری کے الفاظ نہیں لاتے, بلکہ
सब्र करते हैं। क्या करते हैं? सब्र करते हैं। और कहते हैं कि इसमें भी मेरे लिए यकीनन बेहतरी होगी, अल्लाह की रिजा पर राजी रहते हैं। अच्छा प्यारी बच्चियों, कुछ दिन और गुजरते हैं। क्या होता है? कुछ दिन और गुजरते हैं। कुछ दिन और गुजरते हैं। कुत्ता जो एक बचा था वो भी बीमार पड़ जाता है और वो भी मर जाता है। कुत्ता भी मर जाता है। अब होता यह है प्यारी प्यारी बच्चियों कि जब घर वालों को पता चला वो तो बहुत ज्यादा परेशान होते हैं और कहते हैं हमारा तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया, एक कुत्ता था अब कुत्ता भी मर गया। लेकिन प्यारी प्यारी बच्चियों, वो नेक शख्स जो था, वो नेक आदमी, वो कहता है कि इसमें भी मेरे लिए बेहतरी होगी, इसमें भी मेरे लिए बेहतरी होगी। और वो अल्लाह पाक की रिजा पर राजी रहता है। देखिए मदनी चैनल के नाजरीन कि 3 चीजें हैं और मुर्गा भी चला गया, इस पर भी सब्र, गधा भी चला गया, इस पर भी सब्र, अब कुत्ता था जो हिफाजत किया करता था अब वो भी चला गया, इस बात पर भी सब्र किया जा रहा है। और कोई जुमला भी ऐसा वो नेक शख्स अपनी जबान पर नहीं लाते कि जो बेसब्री का जुमला है या नाशुक्री का जुमला है। घर वाले परेशान जरूर हुए लेकिन आप बड़े तहम्मुल के साथ रहे और यही कहा कि इसमें भी मेरे लिए बेहतरी होगी। अच्छा प्यारी बच्चों, बेहतरी होगी ये उनका कॉन्सेप्ट था, ये उनका कॉन्सेप्ट था, ये उनका एक नुक्ता नजर था, ये उनका एक जहन था। अब होता यह है कि कुछ दिनों में उस जंगल में डाकू आ जाते हैं। कौन आ जाते हैं? डाकू आ जाते हैं। डाकू आ जाते हैं। ये डाकू प्यारी प्यारी बच्चियों अच्छे बंदे नहीं होते, ये दूसरों का माल छीन लेते हैं, दूसरों की चीजें छीन लेते हैं, मारते हैं और सामान लेकर चले जाएंगे, दीगर चीजें लेकर चले जाते हैं, मुसलमानों को तकलीफ देते हैं, इंसानों को तकलीफ देते हैं। तो ये डाकू अच्छे इंसान नहीं होते। अगर कोई ऐसा काम करता है उसे तौबा कर लेनी चाहिए, अल्लाह पाक की बारगाह में गिड़गिड़ाना चाहिए, जिनका हक तलफ किया था उनका हक उन तक पहुंचाना चाहिए। अल्लाह ताला आफियत फरमाए। अच्छा प्यारी बच्चियों, अब होता यह है कि उस जंगल में डाकू आ जाते हैं। कौन आ जाते हैं? डाकू आ जाते हैं। अब वो क्या करते हैं प्यारी बच्चियों, जिनके घरों से जानवरों की आवाज आती है ना, क्योंकि पहले दौर में तो लाइट्स ऐसी होती नहीं थी जिस तरह आजकल बल्ब हम ऑन को बटन ऑन करते हैं बल्ब ऑन हो जाता है, और इस तरह का सिलसिला नहीं था, बल्कि वो तो शमा जलाते थे, कोई दिया जला लेते थे और वो यूं गुजर बसर करते थे। लेकिन वो तो थे ही जंगल में। अब वो होता ये था कि प्यारी बच्चियों डाकू किस तरह पहुंचे, जंगल तो काफी बड़ा भी होता है, तो अब वो किस तरह पहुंचे कि माल लूटना था उन्होंने माअज़ अल्लाह। तो अब उन्होंने क्या किया, जहां जहां से जानवरों की आवाजें आती थी, जिस घर से जिधर से जानवर की आवाज आती थी वो उस समत चलना शुरू कर देते थे और गए और उन्होंने जिस जिस घर से आवाज आई जानवरों की, उन्होंने क्या किया, उनको सामान भी लूटा, उनको भी ले लिया और सब कुछ लूट कर चले गए। डाकू सारा सामान घर बार से जो कुछ भी उनको मिला उनके हाथ लगा और लेकर चले गए। लेकिन प्यारी बच्चियों, वो जो नेक शख्स था उनके पास तो कुत्ता भी था, मुर्ग भी था और गधा भी था। अब वो तीनों क्या हुए, मर गए थे। लोमड़ी ने खा लिया, वो कुत्ता मर गया। अब प्यारी बच्चियों कोई जानवर था ही नहीं। इस तरह अल्लाह पाक ने उनको और उनकी फैमिली को, उनके सामान को डाकुओं से महफूज फरमा लिया, डाकुओं से बचा लिया, डाकुओं से बचा लिया, उनके लूटने से बचा लिया। अब वो जब पता चलता है कि डाकू आए और उन्होंने सामान लूटा और हमारे घर नहीं पहुंचे, तो इस बात पर वो नेक शख्स अल्लाह का शुक्र भी अदा करता है और उनका अकीदा और मजबूत होता है कि जो भी काम अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है उस काम में बंदों के लिए बेहतरी होती है। क्या होती है? बेहतरी होती है। तो प्यारी बच्चियों, उनका जहन क्या बना कि अल्लाह पाक की हर काम में भलाई होती है। क्या होती है? भलाई होती है। ये थी प्यारी प्यारी बच्चियों और मदनी चैनल के नाज़रीन आज की कहानी। तो चलिए आज बच्चियों से पूछते हैं कि इन्होंने इस कहानी से क्या सीखा। तो कौन बताएगा आप में से कि इस कहानी से आप लोगों ने क्या सीखा? जो दूसरों को तकलीफ पहुंचाते वो अच्छे नहीं होते। जी हाँ, कितनी प्यारी बात की है कि जो दूसरों को तकलीफ पहुंचाते हैं वो अच्छे नहीं होते। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, इस कहानी से हमने सीखा
کہ وہ جو ڈاکو آئے انہوں نے کئی فیملیز کو لوٹا, ان کے سامان کو, ان کو سب کچھ لے کر چلے جاتے ہیں, کتنی تکلیف پہنچاتے ہیں. اور جو دوسروں کو تکلیف پہنچائے وہ اچھے انسان نہیں ہوتے, وہ اللہ کی نافرمانی والے کام کرتے ہیں. تو لہٰذا مدنی چینل کے ناظرین, ہمیں کسی کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے, ہمیں کسی کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے. ماشاء اللہ, اچھی بات کی. چلیے اور کون بتائے گا؟ ٹیم بی, آپ میں سے کیا بتائیں, آپ کیا بتائیں گے؟ ہمیں ہر حال میں صبر کرنا چاہیے. ہمیں ہر حال میں صبر کرنا چاہیے. جی ہاں مدنی چینل کے ناظرین, جب بھی کوئی تکلیف پہنچے, کوئی آزمائش آ جائے, کوئی پریشانی آ جائے, تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے, ہمیں صبر کرنا چاہیے. آج کی اس کہانی سے بھی ہمیں یہی درس ملتا ہے کہ وہ نیک شخص کہ جن کا سامان کھو جاتا ہے, جن کا سرمایہ ان 3 چیزوں کے اوپر منحصر تھا, لیکن وہ جب 3 چیزیں جاتی ہیں, واویلا کرنے کے بجائے, شور کرنے کے بجائے, لوگوں کو بتانے کے بجائے, اور ناشکری کے الفاظ ادا کرنے کے بجائے, ان کے الفاظ کیا تھے کہ اس میں میرے لیے بہتری ہوگی. اور کیا کمال کی بہتری تھی ان کے لیے کہ جب ساری فیملیز دیگر آتے ہیں, ڈاکو آ کر لوٹ کے لے کر جاتے ہیں, تو یہ نیک شخص جو ہیں یہ بچ جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ اللہ کی رضا پر راضی رہے, انہوں نے بے صبری نہیں کی, اللہ کا شکر ہی ادا کیا. تو ہمیں اگر کوئی پریشانی آ جائے, کوئی مشکل آ جائے, تو ہمیں صبر کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ صبر کرنا چاہیے. اللہ پاک سے ہمیں دعا بھی کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. پیاری پیاری بچیوں, ہمیں اس کہانی سے ایک تو یہ پتا چلا کہ ہمیں ہر حال میں صبر کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ صبر کرنا چاہیے. اچھا پیاری پیاری بچیوں, ہمیں ایک اور بات یہ پتا چلی کہ ہمیں ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ ہمیں یہ بھی پتا چلا اس کہانی سے کہ اللہ پاک جو بھی کرتا ہے وہ ہمارے فائدے کے لیے کرتا ہے. اللہ پاک جو بھی کرتا ہے ہمارے فائدے کے لیے کرتا ہے. اس میں ہمارا فائدہ ہوتا ہے. لہٰذا ہمارا یہ ذہن ہونا چاہیے کہ جو بھی ہوگا اچھا ہوگا. جو ہمارا فیصلہ, جو بھی ہمارا اللہ ہمارے بارے میں فیصلہ فرمائے گا, ہمارے لیے اچھا ہی فرمائے گا, ہماری اس میں بھلائی ہی بھلائی ہوگی. اس کے علاوہ پیاری پیاری بچیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, خصوصیت کے ساتھ اللہ پاک سے دعا کرتے رہیے کہ اللہ پاک ہمیں تکلیف پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر حال میں اللہ پاک ہمیں شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. جی پیاری پیاری بچیوں, یہ تھا ہمارا پہلا سیگمنٹ کہانی کا. ہم نے کہانی بھی سنی اور اس میں حاصل ہونے والے مدنی پھول, اچھی اچھی باتیں اس کہانی سے جو حاصل کی ہم نے وہ بھی سیکھی ہیں. چلیے اب ہم بڑھیں گے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف, اگلے سیگمنٹ کی طرف. جی ہاں پیاری بچیوں, اور ہمارے اگلے سیگمنٹ کا نام آپ نے جوش اور خروش کے ساتھ بتانا ہے. جوش و خروش کے ساتھ بتانا ہے. جی پیاری پیاری بچیوں, اب ہم بڑھیں گے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف, اور ہمارے اگلے سیگمنٹ کا نام ہے سوال جواب. جی ہاں, ہمارے اگلے سیگمنٹ کا نام ہے سوال جواب. جگمگ تارے جگمگ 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 تارے جگمگ تارے. جی ٹیم اے, آپ سے سوال ہے, آپ یہ بتائیے زمزم شریف کا پانی کس طرح پینا چاہیے؟ زمزم شریف کا پانی کس طرح پینا چاہیے؟ بیٹھ کر. آپ دونوں کا جواب غلط ہے. دونوں کا جواب غلط ہے. جی پیاری پیاری بچیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ہمیں زمزم شریف کا پانی کھڑے ہو کر پینا چاہیے. زمزم شریف کا پانی کھڑے ہو کر پینا چاہیے. جی ہاں, چلیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہمیں یہ بھی پتا چلا پیاری پیاری بچیوں کہ زمزم شریف کا پانی کس طرح پینا چاہیے؟ چلیے آپ یہ بتائیے, پہلے کس پاؤں میں چپل پہننی چاہیے؟ جب شوز پہننے لگے, چپل پہننے لگے, تو کس پاؤں میں پہلے پہننے چاہیے؟ سیدھے پاؤں میں. آپ کا جواب درست ہے.
جی ہاں مدنی چینل کے ناظرین، پیاری پیاری بچیوں، جب بھی ہم چپل پہنے تو ہمیں سیدھے پاؤں سے پہننے چاہیے. پہلے کون سا پاؤں داخل کرنا چاہیے؟ سیدھا پاؤں. ماشاءاللہ. چلیے جی، اچھا جواب دیا. پھر ہم آتے ہیں ٹیم اے کی طرف. آپ یہ بتائیے کہ ایک ہاتھ سے ہاتھ ملانا سنت ہے یا دو ہاتھوں سے ہاتھ ملانا سنت ہے؟ ایک ہاتھ سے، دیکھیں، ایک ہاتھ سے ہاتھ ملانا، مصافحہ کرنا، ہاتھ ملانا سنت ہے یا دونوں ہاتھوں سے؟ دونوں ہاتھوں. دونوں ہاتھوں سے. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی ہاں مدنی چینل کے ناظرین، یہ سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جب بھی ہم ہاتھ ملائیں تو ایک نہیں بلکہ دونوں ہاتھ ملانے چاہیے. دو ہاتھ ملا کر ہمیں مصافحہ کرنا چاہیے، سلام کرنا چاہیے کہ یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنت مبارکہ ہے. چلیے ٹیم بی، آپ یہ بتائیے کہ ہمیں ہر نیک کام سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ ہمیں ہر نیک کام سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی ہاں مدنی چینل کے ناظرین، جب بھی کوئی نیک اور جائز کام کرنے لگے تو ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی چاہیے اور بسم اللہ شریف پڑھ کر ہمیں اس نیک کام کا آغاز کرنا چاہیے، اس نیک کام کا افتتاح کرنا چاہیے، اس نیک کام کو شروع کرنا چاہیے. لیکن پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلیے ٹیم اے، آپ سے سوال ہے. آپ یہ بتائیے اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کو کس چیز سے پیدا کیا؟ مٹی سے یا آگ سے؟ مٹی سے. مٹی سے پیدا کیا. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. پیارا جواب دیا پیاری پیاری بچیوں نے کہ آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا گیا. جی ٹیم بی، آپ یہ بتائیے قیامت کے دن سب سے پہلے کس چیز کا حساب ہوگا؟ قیامت کے دن سب سے پہلے کس چیز کا حساب ہوگا؟ نماز کا یا زکوٰۃ کا؟ نماز کا. نماز کا حساب ہوگا. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی ہاں مدنی چینل کے ناظرین، قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب لیا جائے گا. تو اس کے بارے میں تو ہم سے پوچھا جائے گا. تو جو لوگ غفلت برتتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، سستی کرتے ہیں، کبھی نماز پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، تو وہ ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ ہم کس راہ پر چل رہے ہیں. اچھے بچے تو نماز نہیں چھوڑتے، ان کی کوئی نماز ضائع نہیں ہوتی. تو لہٰذا نیت کیجئے کہ ہماری اگر کوئی نماز قضا ہوئی ہیں ان کو بھی ادا کریں گے، ان کو بھی پڑھیں گے، اور آئندہ سے ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہونی چاہیے، کوئی نماز ضائع نہیں ہونی چاہیے. نماز ہماری چھوٹنی نہیں چاہیے. لہٰذا ہمیں نماز کی پابندی کرنی چاہیے، نماز کی پابندی کرنی چاہیے. پیاری پیاری بچیاں نماز پڑھیں گی گھر میں. کہاں؟ گھر میں. اور پیارے پیارے بچے کہاں پڑھیں گے نماز؟ مسجد میں. چلیے ماشاءاللہ اچھا جواب دیا. آپ یہ بتائیے ٹیم اے کہ جو اشعار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں پڑھے جائیں انہیں کیا کہتے ہیں؟ نعت. جی ہاں نعت کہتے ہیں. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں جو اشعار پڑھے جاتے ہیں انہیں نعت کہتے ہیں. سبحان اللہ. اچھا جواب دیا. چلیے جی ٹیم بی، آپ سے سوال ہے. آپ یہ بتائیے جنت البقیع قبرستان یہ کہاں پر ہے، کس شہر میں ہے؟ مکہ شریف میں یا مدینہ شریف میں؟ مدینہ. مدینہ پاک میں ہے. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جی ہاں جنت البقیع شریف جو قبرستان ہے یہ مدینہ الرسول میں ہے، مدینہ شریف میں ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں بھی بقیع شریف نصیب فرمائے. آمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. جی پیاری پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم بڑھیں گے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف. لیکن اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھنے سے پہلے کچھ نعرے لگا لیتے ہیں. کچھ نعرے لگا لیتے ہیں. تو پیاری پیاری بچیاں لگائیں گی نعرے؟ جی. جوش و خروش میں ہے نا؟ جی. زور سے بولیں گی جی؟ جی. چلیے تو پھر نعرے لگاتے ہیں. ہر صحابی نبی جنتی جنتی
सब सहाबियात भी, जन्नती जन्नती, 4 याराने नबी, जन्नती जन्नती, हजरत सिद्दीक भी, जन्नती जन्नती, और उमर फारूक भी, जन्नती जन्नती, उस्मान गनी, जन्नती जन्नती, फातिमा और अली, जन्नती जन्नती, है हसन हुसैन भी, जन्नती जन्नती, हर ज़ौजाए नबी, जन्नती जन्नती, वालिदैन नबी, जन्नती जन्नती, है मुआविया भी, जन्नती जन्नती, और अबू सुफियान भी, जन्नती जन्नती, जन्नती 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 जन्नती। सुभान अल्लाह। जी प्यारी प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ेंगे अपने अगले सेगमेंट की तरफ, और हमारे अगले सेगमेंट का नाम है अच्छी बात। जी हाँ, हमारे अगले सेगमेंट का नाम है अच्छी बात। जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, देखते हैं आज प्यारी प्यारी बच्चियां हमें क्या अच्छी बात बताती हैं। तो चलिए टीम ए से शुरू करते हैं। आप हमें आज की अच्छी बात क्या बताएंगी? हमें नमाज पढ़नी चाहिए। हमें नमाज पढ़नी चाहिए। बड़ी प्यारी बात की प्यारी प्यारी बच्ची ने कि हमें नमाज पढ़नी चाहिए। जी हाँ मदनी चैनल के नाज़रीन, जैसे अभी हमने कहा कि नमाज के बारे में तो सबसे पहले सवाल होगा, नमाज के बगैर भी क्या हमारी ज़िंदगी है? एक मुसलमान होने के नाते ये तो हम पर फ़र्ज़ है, इसमें कोताही नहीं बरतनी चाहिए, इसमें बिल्कुल भी सुस्ती का शिकार नहीं होना चाहिए, बल्कि नमाज का एहतमाम करना चाहिए, नमाज की पाबंदी करनी चाहिए। हमारी कोई एक नमाज भी कज़ा नहीं होनी चाहिए, रह नहीं जानी चाहिए, छूटनी नहीं चाहिए। प्यारी प्यारी बच्चियाँ जो हैं घरों में नमाज पढ़ें, प्यारे प्यारे बच्चे जो हैं अपने अब्बू के साथ, अपने भाईजान के साथ वो मस्जिद में जाकर जमात के साथ नमाज अदा करें। माशाअल्लाह। जी आप हमें क्या अच्छी बात बताएंगी? कुरान पाक पढ़ना चाहिए। जी हाँ, हमें कुरान पाक पढ़ना चाहिए। ये भी बड़ी प्यारी बात की, नमाज की दावत भी हो गई, कुरान पाक पढ़ने की दावत भी हो गई कि हमें कुरान पाक पढ़ना चाहिए। मदनी चैनल के नाज़रीन देखिए, हमें बहुत कुछ आता है, हम बहुत कुछ करते हैं, लेकिन क्या हमें देखकर अल्लाह का कुरान आता है या नहीं आता? इस पर मैं और आप गौर कर लें। अगर तो आता है तो फिर आप दूसरों को सिखाने वाले बन जाइए, दूसरों को सिखाइए। जी हाँ, कैसे होगा दूसरों को सिखाना? आइए मदरसातुल मदीना बालगान का जो सिलसिला होता है दावत इस्लामी के ज़ेरे एहतमाम, जो मसाजिद में मदरसातुल मदीना बालगान लगता है, बड़े इस्लामी भाई जहाँ पर कुरान पाक दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ पढ़ते हैं, सीखते हैं, आप उसमें अपना किरदार अदा कीजिए। आप ये भी दीनी काम कर सकते हैं कि दूसरों को कुरान पाक सिखा सकते हैं। दावत इस्लामी के ज़ेरे एहतमाम आप मदरसातुल मदीना बालगान पढ़ाने वाले बन जाइए। अच्छा, अगर नहीं आता तो कोई मसला नहीं है, आप दावत इस्लामी के ज़ेरे एहतमाम जो मदारिसुल मदीना हैं आप उनमें दाखिला लीजिए, प्यारे प्यारे बच्चों को दाखिला करवाइए, आप ख़ुद भी कुरान सीखिए और बच्चों को भी अपने कुरान पाक लाजमी सिखाइए कि ये तो नबी पाक अलैहिस्सलाम की तरफ से अता करदा हमारे पास एक प्यारा प्यारा तोहफ़ा है, नबी पाक अलैहिस्सलाम का मुअजिज़ा है। तो इसे लिहाजा हमें एहतमाम के साथ पढ़ना चाहिए और सही तलफ़ुज़ के साथ हमें कुरान पाक पढ़ना चाहिए। माशाअल्लाह, अच्छी दावत दी प्यारी प्यारी बच्ची ने कि हमें कुरान पाक पढ़ना चाहिए। चलिए टीम बी की तरफ पढ़ेंगे, देखते हैं टीम बी हमें आज क्या अच्छी बात बताती है। जी टीम बी की तरफ बढ़ते हैं। मिदहत बाजी, आप हमें क्या अच्छी बात बताएंगी? मैं आज आपको कलाम सुनाऊंगा। कलाम सुनाएंगी? कौन सा कलाम सुनाएंगी? नूर वाला आया। नूर वाला आया है। चलिए सुनाइए। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। जब तलक के जान सितारे झिलमिलाते जाएंगे, तब तलक के जश्न विलादत हम मनाते जाएंगे। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह।
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. جی آپ ہمیں کیا اچھی بات بتائیں گی؟ میں آپ کو کلام سناؤں گی. اچھا ماشاء اللہ. جی کون سا کلام سنائیں گی آپ؟ گلی گلی سج گئی. ماشاء اللہ. گلی گلی سج گئی. چلیے سنائیے. گلی گلی سج گئی, شہر شہر سج گیا, آئے نبی پیارے نبی, میرا بھی گھر سج گیا. مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, مصطفیٰ سے پیار ہے, دل سے اقرار ہے, ہر کوئی میلاد نبی کرنے کو تیار ہے. مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, دنیا میں جہاں بھی ہے آباد رہیں گے, آباد رہیں گے, جو آمنہ کے لال کا میلاد کریں گے, میلاد کریں گے. جھنڈے لگاؤ, گھر کو سجاؤ, خوشیاں بناؤ, گھر کے چراغا, گھر کے چراغا, خوشیاں بنانے لگے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بڑا پیارا کلام پڑھا پیاری پیاری بچیوں نے. اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سب کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ثنا خوان بنائے. خوب خوب نعتیں پڑھیں, قرآن پاک کی تلاوت کریں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بس قصیدے پڑھتے رہیں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بس نعتیں پڑھتے رہیں. سبحان اللہ. پیاری پیاری بچیوں, میں بھی آپ کو آج کچھ اچھی باتیں بتاتا ہوں. سب سے پہلے تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ان باتوں کو یاد رکھنا ہے, ان باتوں کو یاد رکھنا ہے, اور پھر اس پر عمل کرنے کی کوشش بھی کرنی ہے, عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے. پیاری پیاری بچیوں, ہمیں ایک بات یہ کہ ہمیں کسی کو مارنا نہیں چاہیے, کسی کو مارنا نہیں چاہیے. اتنے برے بچے ہوتے ہیں جو دوسروں کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں, دوسروں کو مارتے ہیں, وہ چاہے انسان ہو یا جانور. کہ انسانوں کو بھی بعض بچے مار رہے ہوتے ہیں, بعض جانوروں کو بھی مار رہے ہوتے ہیں. کوئی جانور بیٹھا ہوا ہے, مثال کے طور پر کوئی مرغا بیٹھا ہوا ہے, یا کتا بیٹھا ہے, کوئی بلی بیٹھی ہے, کوئی بطخ بیٹھی ہے, تو آئیں گے پتھر اٹھا کر انہیں مارنا شروع کر دیں گے. تو لہٰذا ایسا نہیں کرنا چاہیے, کسی کو بھی مارنا نہیں چاہیے. اور پیاری پیاری بچیوں, ہمیں پھول نہیں توڑنے چاہیے, پھول نہیں توڑنے چاہیے. اس کے علاوہ پیاری پیاری بچیوں, ہمیں مدنی چینل دیکھنا چاہیے, ہمیں مدنی چینل دیکھنا چاہیے. چینل دیکھنا چاہیے. جی ہاں مدنی چینل کے ناظرین, آپ بھی یہ نیت کیجئے کہ ہمیں مدنی چینل ہی دیکھنا ہے, دیگر چینلز کے بجائے ہم نے صرف اور صرف مدنی چینل دیکھنا ہے. انشاءاللہ مدنی چینل دیکھیں گے تو نیکیوں کا ایک خزانہ بھی ہاتھ آئے گا, اور علم دین کا ڈھیروں خزانہ بھی ہمارے ہاتھ آئے گا. چونکہ الحمدللہ دعوت اسلامی کا یہ مدنی چینل خالصتاً دینی چینل ہے, اس میں کوئی گناہ کی صورت نہیں, کوئی گناہوں والی بات نہیں ہے. لہٰذا پیاری پیاری بچیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, مدنی چینل دیکھنے کی نیت کیجئے کہ انشاءاللہ ہم مدنی چینل ہی دیکھتے رہیں گے. اور ایک اور بات کہ کڈس مدنی چینل کے سارے پروگرام دیکھا کریں گے, کڈس مدنی چینل کے سارے پروگرام دیکھیں گے. کیا بات ہے. چلیے پیاری پیاری بچیوں, اس کے علاوہ ہمیں بڑوں کے ساتھ ادب سے بات کرنی چاہیے, بڑوں کے ساتھ ادب سے بات کرنی چاہیے. لا کر غصے میں آنکھیں نکال کے یا برے لہجے میں بات, یہ اچھے بچوں کا طریقہ نہیں ہے, بلکہ یہ تو گندے بچوں کا طریقہ ہے جو اچھے بچے نہیں ہوتے. اچھے بچے کیا کرتے ہیں, بڑوں کے ساتھ ادب سے بات کرتے ہیں, بڑوں کے ساتھ ادب سے بات کرتے ہیں. اس کے علاوہ پیاری پیاری بچیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ہمیں اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے, اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے. ابھی ابھی ماما آتی ہیں, صفائی کرتی ہیں, اور پھر ہم آ کر گندا کر دیں سارا کمرہ, سارا روم گندا کر دیتے ہیں, گھر کو گندا کر دیں. تو اچھے بچے ایسا نہیں کرتے, بلکہ اچھے بچے صفائی کا خیال رکھتے ہیں, صفائی ستھرائی کا خیال رکھتے ہیں. اور پیاری پیاری بچیوں, مدنی چینل کے ناظرین, ہمیں ہوم ورک اپنے وقت پر کرنا چاہیے, ہمیں ہوم ورک اپنے وقت پر کرنا چاہیے. جو اسکول سے ہمیں ہوم ورک ملتا ہے ہمیں اسے مکمل کرنا چاہیے. آج کا کام کل پر نہیں چھوڑنا چاہیے, آج کا کام کل پر نہیں چھوڑنا چاہیے.
क्यों? आज का काम कल पर छोड़ेंगे तो कल डबल हो जाएगा, अगर फिर अगले दिन पर छोड़ेंगे तो 3 गुना ज्यादा हो जाएगा। लिहाजा हर रोज का काम हर रोज करना चाहिए, हर रोज का काम हर रोज करना चाहिए। यहाँ प्यारी प्यारी बच्चियों और मदनी चैनल के नाजरीन, ये था हमारा अच्छी बात का सेगमेंट। अब हम बढ़ेंगे अपने अगले सेगमेंट की तरफ और हमारे अगले सेगमेंट का नाम है दुआ। जी हाँ, हमारे अगले सेगमेंट का नाम है दुआ। जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। प्यारी प्यारी बच्चियों, आज हम जो दुआ याद करने वाले हैं वो दुआ बड़ी ही आसान दुआ है, बड़ी ही आसान दुआ है। और वो दुआ है छींक आने पर पढ़ने की दुआ। छींक आने पर पढ़ने की दुआ। जी हाँ, जब छींक आए तो हमें कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए, आज मदनी चैनल के नाज़रीन वो दुआ हम याद करेंगे। आप भी हमारे साथ शामिल हो जाइए और आप भी ये दुआ हमारे साथ दोहराते रहिए। इंशाल्लाह बड़ी ही आसान दुआ है, 2-3 मरतबा अगर आप पढ़ेंगे तो आपको भी दुआ याद हो जाएगी। और फिर नियत कीजिए जब भी छींक आएगी तो हम ये दुआ पढ़ा करेंगे। तो प्यारी बच्चियों, दुआ शुरू करें जी। तो चलिए दुआ शुरू करते हैं। दुआ है अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अल्हम्दु लिल्लाहि, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। चलिए प्यारी बच्चियों, कौन सुनाएगा आप में से? चलिए चलिए जी, आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अला कुल्ली हाल, अला कुल्ली हाल, हाल हा हाल हाल। जी, फिर पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अला कुल्ली हाल। चलिए मदनी चैनल के नाज़रीन, बच्ची ने अपने अंदाज में सुनाया है। बच्ची है, आपसे गुजारिश है कि आप तलफ़्फ़ुज़ के साथ इस दुआ को पढ़िए। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। चलिए आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अला कुल्ली हाल, अला कुल्ली हाल, हाल हाल। जी, आप पढ़िए। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, हाल नहीं है, हाल। अला कुल्ली हाल, अला कुल्ली हाल, अला कुल्ली हाल, अला कुल्ली हाल। चलिए जी, टीम बी की तरफ बढ़ेंगे। आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। चलिए आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। तो प्यारी बच्चों, ये कब दुआ पढ़ते हैं? जब छींक आने से। जब छींक आए तो कौन सी दुआ पढ़ते हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। हाँ, जब छींक आए तो ये दुआ पढ़नी चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। माशाअल्लाह जी। प्यारी प्यारी बच्चियों, ये था हमारा दुआ का सेगमेंट। प्यारी प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ेंगे अपने अगले सेगमेंट की तरफ। लेकिन अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ने से पहले कुछ नारे लगा लेते हैं, कुछ नारे लगा लेते हैं। तो प्यारी प्यारी बच्चियां लगाएंगी नारे? जी। जोशो खरोश में है ना? जी। जोर से बोलेंगी जी? जी। चलिए तो फिर नारे लगाते हैं। हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती, सब सहाबियात भी जन्नती जन्नती, 4 याराने नबी जन्नती जन्नती, हजरत सिद्दीक भी जन्नती जन्नती, और उमर फारूक भी, जन्नती जन्नती, उस्मान गनी, जन्नती जन्नती, फातिमा और अली, जन्नती जन्नती, है हसन हुसैन भी, जन्नती जन्नती, हर ज़ौजाए नबी, जन्नती जन्नती, वालिदैन नबी, जन्नती जन्नती, है मुआविया भी, जन्नती जन्नती, और अबू सुफियान भी, जन्नती जन्नती, जन्नती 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 जन्नती। सुभान अल्लाह जी। प्यारी प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ेंगे अपने अगले सेगमेंट की तरफ और हमारे अगले सेगमेंट का नाम है जी हाँ। हमारे अगले सेगमेंट का नाम है जी हाँ
जी नहीं। जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। चलिए प्यारी प्यारी बच्चियों, आप ये बताइए, हजरे अस्वद जन्नत का पत्थर है। हजरे अस्वद जन्नत का पत्थर है। जवाब दीजिए, जी हाँ जी नहीं। जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है। आप ये बताइए टीम बी, इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हो की अम्मी जान का नाम हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा है। जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, अच्छा जवाब दिया। चलिए जी, टीम ए आपसे सवाल है। आप ये बताइए, सूरतुल बकरा कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत है। जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है। मदनी चैनल के नाज़रीन, सूरह बकरा कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत का नाम है सूरह बकरा। प्यारी बच्चियों ने दुरुस्त जवाब दिया। चलिए जी, अब हम बढ़ेंगे टीम बी की तरफ। आप ये बताइए, हर नेक और जायज काम को शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी चाहिए। जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, आज तो प्यारी प्यारी बच्चियां फुल तैयारी के साथ आई हैं, जवाबात दुरुस्त दिए जा रहे हैं। चलिए जी, अब हम बढ़ेंगे टीम ए की तरफ। आप ये बताइए, बच्चों में सबसे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो ईमान लाए। जी हाँ, आप दोनों का जवाब गलत है। बच्चों में सबसे पहले हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो ईमान लाए। बच्चों में सबसे पहले कौन ईमान लाया? हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो। चलिए, कोई बात नहीं। टीम बी आपसे सवाल है। आप ये बताइए, छोटे बच्चों को डांटना और मारना चाहिए? जी नहीं, आपका जवाब दुरुस्त है। छोटे बच्चों को डांटना भी नहीं चाहिए और मारना भी नहीं चाहिए। क्या बात है। चलिए जी, टीम ए आपसे सवाल है। आप ये बताइए, सफाई सुथराई मुकम्मल ईमान है? जी नहीं, आपका जवाब दुरुस्त है। सफाई सुथराई निस्फ ईमान है, आधा ईमान है, निस्फ ईमान है, मुकम्मल ईमान नहीं है। लिहाजा हमें सफाई सुथराई का भी ख्याल रखना चाहिए। चलिए जी, टीम बी आपसे सवाल है, हमें झूठ बोलना चाहिए? जी नहीं, आपका जवाब दुरुस्त है। हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, बल्कि हमेशा सच बोलना चाहिए। सुभान अल्लाह। प्यारी प्यारी बच्चियों और मदनी चैनल के नाजरीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, अल्लाह पाक इस प्रोग्राम को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना। सोच समझ के जवाब है चुनना। जगमग तारे जगमग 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 तारे। बच्चों का मदनी चैनल आ गया।